बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद फैसल शकील है। अफगानिस्तान के अंदर खाना जंगी होने जा रही है। अफगानिस्तान के अंदर एक दफ़ा फिर हुकूमत के लिए जंग होगी। कौन अमीर होगा तालिबान का, कौन नहीं होगा, इस हवाले से बहस दोबारा शुरू हो गई है। और ये बहस शुरू हुई है अब जो तालिबान के नायब अमीर हैं और इंटीरियर मिनिस्टर हैं सराजुद्दीन हक्कानी साहब के इस्तीफ़े के हवाले से। और उनका इस्तीफ़ा जो है वो उनके सऊदी अरब यात्रा और कतर में जब वो विज़िट करके आए हैं तो उसके बाद ये मामलात शुरू हुए हैं। और वजूहात इनकी बाहर जाने की, क्योंकि इनके हवाले से कहा जा रहा है कि ये 2-2.5 माह से ये बिल्कुल हुकूमत के अंदर इंटरेस्ट ही नहीं ले रहे थे, क्योंकि जो तोरखम बॉर्डर के ऊपर सूरत हाल पैदा हुई थी उसके हवाले से भी बार बार ये कहा जाता था कि जी वो सराजुद्दीन हक्कानी साहब काम पे नहीं है तो इसलिए तोरखम के हालात भी जो हैं वो ख़राब हुए हैं। तो इनके साथ हुआ ये था कि जब इनके चचा जो अलहाज खलीलुर रहमान हक्कानी थे और वो मिनिस्टर थे मुहाजिरीन और आबादकारी के, तकरीबन आज से 2-2.5 माह पहले उनके दफ्तर में हमला हुआ था और उस हमले में खुदकुश बमबार ने इनको मार डाला था। उसके बाद ये कहा गया कि ये हमला जो है दाइश ने किया है और दाइश जो है वो एक राइवल मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो अफगानिस्तान के अंदर ऑपरेट करती है और जिसका अभी बड़ा लीडर जो है वो भी पकड़ा गया है और अमेरिका के हवाले किया गया है। लेकिन जब तफ्तीश हुई उस तमाम सुइसाइड बॉम्बिंग की तो पता ये चला कि मामलात इतने सादा नहीं हैं जितने नजर आ रहे हैं। तो जो खबरें थी इनके मुल्ला हिबतुल्लाह से इख्तलाफात वाली, वो भी इस पस मंज़र में कॉन्टेक्स्ट में आप देख सकते हैं। तो फिर ये अफगानिस्तान से चले गए थे और फिर सऊदी अरेबिया और कतर यूएई से ये 2 महीने के बाद वापस आए और वापस आके फिर इस्तीफ़ा जो है इनका आ गया है। और साथ ही साथ ये बातें शुरू हो गई हैं कि जो हिबतुल्लाह साहब है उनकी जो तर्ज हुकूमत है, वो सुप्रीम लीडर हैं तालिबान के, उनका तर्ज हुकूमत ठीक नहीं है। और जिस किस्म के हमले इस वक्त पाकिस्तान पर हो रहे हैं अफगानिस्तान से, उसे तो लगता तो यही है कि उनके तर्ज हुकूमत ठीक नहीं है या फिर उनके मामलात उनके हाथ से निकले हुए हैं। तो ना सिर्फ सिराजुद्दीन हक्कानी साहब को उनके तर्ज हुकूमत से इख्तलाफ है, बल्कि आपको पता है कि शेर अब्बास तानकज़ई साहब ने भी स्टेटमेंट दी थी, वो जो ख़वातीन की बच्चियों की तालीम के हवाले से स्टेटमेंट दी थी और फिर उन्हें भी अफगानिस्तान छोड़ना पड़ा था क्योंकि लोगों ने कहा था कि उनकी भी शायद जान को ख़तरा था। मुल्ला उमर साहब के साहबजादे जो हैं, मुल्ला याकूब मुजाहिद जो वज़ीर दिफा हैं, उनके भी इनके हिबतुल्लाह साहब के साथ इख्तलाफात की बातचीत चल रही है और लोगों के इख्तलाफात की बातचीत चल रही है। तो जो सराजुद्दीन हक्कानी साहब नायब अमीर होने के नाते और इनके चचा जो मारे गए इस खुदकुश हमले के अंदर, वो परसिस्टेंट एक डिमांड करते थे और वो डिमांड बहुत इंपॉर्टेंट थी। और वो ये डिमांड ये करते थे कि जो मजलिस ख़त्म कर दी गई है और वो मजलिस ये थी कि वो तालिबान के अमीर के हवाले से फैसला करती थी कि कौन हो गया और कौन नहीं होगा, उसका दोबारा रिवाइवल कीजिए। और ये एक परसिस्टेंट डिमांड थी, लेकिन उसका रिवाइवल भी नहीं किया जा रहा था। अब आपको ये सुन के हैरानी होगी कि जो इसकी वजूहात बताई जा रही हैं वो ख़वातीन या बच्चियों की एजुकेशन के हवाले से बताई जा रही हैं। जो मैंने इंफॉर्मेशन इकट्ठी की है, मेरी असेसमेंट और मेरे एनालिसिस के मुताबिक ये मामलात नहीं है। मामलात और बहुत गहरे हैं, मामलात और बहुत गंभीर हैं। अगर यही मामला होता तो आज से 2 साल पहले का मुझे एक इंटरव्यू याद है, क्रिस्टियाना अमानपुर जो CNN की जर्नलिस्ट है, उन्होंने जलालुद्दीन हक्कानी साहब का सराजुद्दीन हक्कानी साहब का इंटरव्यू किया था जब ये मंजर आम के ऊपर आ गए थे और उनसे पूछा था कि आपकी बेटी अगर तालीम हासिल करना चाहे, आपकी क्या राय है उनकी तालीम के हवाले से। तो इन्होंने कहा था कि बच्चियों की तालीम के ऊपर मैंने हिबतुल्लाह से बात की है और हम जो है इसके ऊपर मैकेनिज्म तैयार कर रहे हैं। इसके ऊपर किसी को कोई तशवीश नहीं होनी चाहिए, ये मामला हल हो जाएगा। तो उसके बाद ये मामला हल नहीं हुआ। अगर इतनी देर मामला हल नहीं हुआ और इस्तीफ़ा नहीं आया तो आज क्या वजह है इस इस्तीफ़े की जो ये इस्तीफ़ा आया है।
تو اسی انٹرویو میں جو سراج الدین حقانی صاحب نے یہ بھی بات دہرائی تھی کہ دوحہ معاہدے کے حوالے سے انہوں نے کہا تھا کہ ہم اپنی سرزمین جو ہے کسی کے خلاف دہشت گردی کے یا حملوں کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں گے اور ہم یہ آنر کریں گے، اور یہ آنر نہیں ہوتا رہا ہے۔ اور میں آپ کو یہ بتاؤں، ٹریڈیشنلی جو حقانی نیٹ ورک ہے وہ بہت زیادہ سوفسٹیکیٹڈ، یہ امریکی خود کہتے ہیں کہ جس قسم کے حملے کابل کے اندر ان کے اوپر ہوئے ہیں، سوئسائڈ بامبنگز ان کے اوپر ہوئی ہیں، وہ پلاننگ کے حساب سے اسٹریٹجکلی وہ بہت زیادہ کمپلیکس آپریشن کرنے کی بات کرتے تھے، اور یہ صلاحیت جو ہے حقانی نیٹ ورک کے پاس ہے، اور یہ وہی کرتے رہے ہیں۔ اور ابھی بھی ان کے حوالے سے جو اگر آئی ایس ایف کی بات کریں، ان کے اوپر حملوں کی بات کریں، یا امریکیوں کی ان کے حوالے سے بات کریں، تو وہ یہ مانتے ہیں کہ انہوں نے سب سے زیادہ نقصان پہنچایا تھا جب مزاحمت چل رہی تھی امریکیوں کے خلاف۔ اب جو ان کا ایریا آف انفلوئنس ہے وہ پختیا، خوست، ننگرہار اور خشک گردیز جیسے علاقوں کے اندر ان کی بات کی جاتی ہے کہ بہت زیادہ انفلوئنس ہے۔ اب جو رپورٹس آ رہی ہیں، کچھ رپورٹس کہہ رہی ہیں کہ سراج الدین حقانی صاحب جو ہیں وہ چلے گئے ہیں، خوست چلے گئے ہیں۔ کچھ لوگوں نے ویڈیو بھی سرکولیٹ کی ہیں جس میں سراج الدین حقانی صاحب کو لوگوں سے بغل گیر ہوتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے، جمعے کی نماز کے بعد ملاقات ہو رہی ہے، مل رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نارتھ وزیرستان میں بھی ان کا وزٹ ہوا ہے۔ نارتھ وزیرستان اس لیے بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ حقانی نیٹ ورک جو ہے بیسکلی 2009 اور 2010 میں اگر آپ کو یاد ہو یہاں سے آپریٹ کرتا تھا، اور امریکیوں کے کہنے کے مطابق یہ ان کا گڑھ تھا، اور پاکستانی سیکیورٹی فورسز کو بہت زیادہ فورس کیا جاتا تھا کہ حقانی صاحب کے دور کے اندر کہ ان کے خلاف آپریشنز کریں۔ لیکن یہ آپریشنز جو ہیں پاکستان کہہ رہا تھا کہ ہم ویئر انگیجڈ ان ٹو مینی پلیسز، تو ہمارے پاس اس وقت ان کو ایک اور محاذ کھولنے کی کیپیبلٹی نہیں ہے۔ تو لیکن امریکنز جو ہیں وہ الزام لگاتے تھے کہ جی تسی ملے ہو، آپ ملے ہوئے ہیں ان کے ساتھ۔ لیکن اس کے بعد اٹیکس ہوئے، اس کے بعد آئی ایس ایف نے جو ہیں وہ ڈرون حملے بہت زیادہ وہاں پہ کیے، جس کے بعد یہ جگہ جو ہے وہ سیف نہیں رہی، اور رپورٹس کے مطابق جو حقانی نیٹ ورک تھا اس نے اپنا ایریا آف آپریشن جو ہے وہ تبدیل کر لیا تھا، اور پھر یہ ایریا آف آپریشن جو ہے کرم ایجنسی چلا گیا تھا۔ اس وقت فاٹا کی یہ ایجنسی تھی، تیسری بڑی ایجنسی ہے، اور اسٹریٹجکلی یہ اپنی اہمیت جو ہے وہ آپ مانے اس کے آپ رکھتی ہے۔ آج بھی وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ سیکٹیرین معاملات کے حوالے سے 100 دن سے شاید زائد ہو گئے ہیں، معاملات وہاں پہ حل نہیں ہو رہے، وہاں پہ امن نہیں آ رہا۔ حکومت جو ہے سر توڑ کوششیں کر کے بیٹھ گئی ہے، لیکن معاملات وہاں پہ حل نہیں ہو رہے، اور کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ جو ملیٹنٹس والا ایلیمنٹ ہے، کیونکہ وہاں پہ پیورلی کہا جاتا تھا کہ جی سیکٹیرین معاملہ ہے، لیکن اب وہاں پہ کہا جاتا ہے کہ جی وہاں پہ ملیٹنٹ کے ایلیمنٹ کا بھی اثر و رسوخ کا معاملہ اب چل رہا ہے۔ لیکن میں بات کر رہا ہوں 2009 اور 2010 کی، جب یہاں سے حقانی نیٹ ورک جو ہے وہ شفٹ ہوا رپورٹس کے مطابق کرم ایجنسی کے اندر۔ کرم کی اگر آپ کو میں اسٹریٹجک لوکیشن کے حوالے سے بتاؤں تو کرم جو ہے وہ کابل سے صرف 60 کلومیٹر دور ہے، اور یہ خوست، گرزیز اور جلال آباد جیسے اسٹریٹجک جگہوں تک بآسانی جو ہے وہ راستہ دیتا ہے۔ اور اس میں جو دو صوبے ہیں افغانستان کے، پکتیا اور ایک اور صوبہ ہے، اس کے درمیان جو ہے یہ کرم کی ایجنسی کا جو ایکسٹینشن ہے یا جگہ ہے وہ ایکسٹینڈ ہوتی ہے، اور اس کو پیرٹس بیک کا نام بھی دیا جاتا ہے، جس طرح کی اس کی لوکیشن ہے، یہ دو صوبوں کے درمیان ہے۔ آپ حیران ہوں گے سن کے کہ یہ وہی جگہ ہے جہاں پہ 1980 کی دہائی میں عرب جنگجو جو تھے، مجاہدین جو تھے، اسامہ بن لادن جو تھے، اس راستے کو اختیار کرتے تھے اور افغانستان کے اندر جاتے تھے، اور پکتیا کا جو ڈسٹرکٹ ہے جاجی، اس کے اندر اسامہ بن لادن نے ماسدا ایک اب جگہ بنائی ہوئی تھی جو کہ عربک نیم ہے، اور اس کا مطلب ہے لائنز ڈین۔ یہ وہاں سے سوویت یونین کے خلاف بھی حملہ آور ہوتے تھے یا راستہ اپنا بناتے تھے وہاں سے۔ تو جو سوال اس وقت اٹھایا جا رہا ہے وہ یہی سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ کیا ایک دفعہ پھر پاکستان کے لیے
مشکلات پیدا ہوں گی اگر افغانستان کے اندر خانہ جنگی شروع ہو جاتی ہے۔ فی الحال اتنا ہی جی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔